नहमदुहु वनुसल्ली वनुसल्लिम अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नासि तअमुरूना बिल मअरूफि व तनहौना अनिल मुनकर। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। बवाज़े बुलंद हदिया दुरूद व सलाम पेश कीजिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या, मैंने बड़ा सादा सा जुमला बोला है, बवाज़े बुलंद दुरूद पाक पढ़िए जरा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या महबूब रब्बिल आलमीन व अला आलिका व असहाबिका या जद्दिल हसन वल हुसैन। हाज़रीन मोहतरम, कायदीन तहरीक मिनहाजुल कुरान जिला शकरगढ़, तहसील शकरगढ़ और बिलखसूस कसीर तादाद में इस सालाना 5 रोजा दुरूसे इरफानुल कुरान की तीसरी नशिस्त में तशरीफ लाने वाले कसीर तादाद में मर्द व खवातीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत का हम जितना भी शुक्र अदा करें कम है कि उसने हमें माह रमजानुल मुबारक की बाबरकत सातों में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की रोशनी में इल्म सीखने और सिखाने की सादत अता फरमाई। हाज़रीन मोहतरम, मैं बिला ताखीर अपनी आज की बात का आगाज कर रहा हूं, मगर आज की गुफ्तगू का आगाज करने से पहले एक खुशखबरी पर मबनी हदीस पाक सुनाकर अपने मौजू की तरफ आना चाहता हूं। और यह हदीस पाक जहां इस अजीम शान इज्तिमा के लिए खुशखबरी की खातिर सुनाना चाहता हूं, वहां इसलिए भी सुनाना चाहता हूं ताकि आप मेरे साथ कनेक्ट हो जाएं और फिर हम अल्लाह की हम्द और सना की बहारों और सादतों के तनाजुर में आज के मौजू में दाखिल हो जाएं। ये जो काम तहरीक मिनहाजुल कुरान कर रही है और पूरी रुए जमीन पर जहां जहां पर भी काल अल्लाह और काल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है और जहां पर भी इल्म की कोई मजलिस सजती है, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये जो इल्म की मजलिस सजाई जाती है जिसमें आके एक दूसरे से सीखा जाता है, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आज के इस जिला शकरगढ़ और इस कॉलेज में बैठे हुए तमाम मर्दों खवातीन, नौजवान, बूढ़े, बच्चे, मेरी माएं, बहनें, बेटियां, मेरी इस हदीस पाक को बड़े ईमान अफरोज अंदाज में दिल और रूह के कानों से सुने कि तहरीक मिनहाजुल कुरान माह रमजानुल मुबारक की इन बाबरकत सातों में, मिनहाजुल कुरान रमजानुल मुबारक की इन बाबरकत घड़ियों में हमें किस इनाम से नवाज रही है। हाज़रीन मोहतरम, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इल्म की मजलिस में आके एक घड़ी बैठना, बोलिए ना जरा सुभान अल्लाह। मैं चाहता हूं, मैं इसलिए सुना रहा हूं ताकि आप मेरे साथ जुड़ जाएं। हर एक का अपना अंदाज है, मेरा भी एक सादा सा अंदाज है कि मैं अकेला सफर नहीं करता, मेरी माएं, बहनें, बेटियां भी शरीक रहें, मेरे बुजुर्ग, नौजवान, बच्चे ये भी शरीक रहें, ताकि हम कुरान और हदीस के समंदर में इकट्ठे गोताजान हो और रहनुमाई हासिल कर सकें। मुबारकबाद है तहरीक मिनहाजुल कुरान शकरगढ़ के कायदीन के लिए कि जिनकी शबाना रोज मेहनत के नतीजे में
آج ہم اس مجلس میں بیٹھے ہیں، حاضرین محترم، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علم کی مجلس میں ایک لمحہ کے لیے آ کے بیٹھنا، سنن ابن ماجہ، مستدرک حاکم، کل کتب حدیث میں بار بار یہ حدیث پاک آئی، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم کی مجلس میں آ کے ایک لمحہ کے لیے بیٹھ جانا رات بھر کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرنے سے بھی افضل ہے۔ حاضرین محترم، ہم اس مجلس میں آ کے بیٹھے ہیں۔ آج کی ہماری گفتگو کا موضوع ہے سوشل میڈیا اور ہماری ذمہ داریاں۔ حاضرین محترم، میری گفتگو کے دو حصے ہوں گے۔ پہلا حصہ اس بات پر ہوگا کہ کیا سوشل میڈیا استعمال کرنا یہ حلال ہے، جائز ہے یا حرام اور ناجائز۔ بہت سارے فتاوی جات ایسے دکھائی دیتے ہیں جن میں بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا ایپس کو، خواہ فیس بک ہو، انسٹا ہو، یوٹیوب ہو، سنیپ چیٹ ہو، ایکس ہو اور دیگر سوشل میڈیا ایپس، ان کو استعمال کرنا حرام ہے۔ یہ فتاوی موجود ہیں۔ بہت سارے یہ کہتے کہ ان کو استعمال کرنا جائز ہے۔ آئیے ذرا دیکھتے ہیں انبیاء اور رسول اور پھر آمنہ کے لال محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں اس بات کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا سوشل میڈیا استعمال کرنا چاہیے یا نہیں۔ حاضرین محترم، پہلی اور بنیادی بات ذہن نشین کر لیں کہ یہ جو سوشل میڈیا ایپس ہیں، ان کا بنیادی مقصد صرف یہ ہے کہ اپنی بات دوسروں تک پہنچائی جائے۔ بولیے کیا؟ اپنی بات؟ اتنا مجمع ہے، اتنا مجمع ہے، ذرا محبت سے بولیے اس کی تعریف کیا ہے؟ ان کے ذریعے انفارمیشن، اپنی بات، اپنے دل کی بات دوسروں تک پہنچائی جاتی ہے۔ اپنی بات دوسروں تک پہنچانا۔ 100% توجہ میری طرف رکھیے تاکہ ہم بات کو جان سکیں کہ یہ سوشل میڈیا، اس کو استعمال کرنا کیسے ہے۔ اگر یہ کرنا جائز ہے تو اس کو پھر بعد میں کیسے استعمال کیا جائے، اس کے اصول و ضوابط کیا ہونے چاہیے۔ آؤ پہلی بات جان رہے ہیں، سوشل میڈیا استعمال اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ ہم اپنی بات دوسروں تک پہنچا سکیں، جبکہ دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یہ ایپس مسلمانوں کی بنائی ہوئی، بولیے مسلمانوں کی بنائی ہوئی، یہ ہماری بنائی ہوئی نہیں ہے، نان مسلمز کی بنائی ہوئی ہیں۔ تو کیا نان مسلمز کی چیزوں کو استعمال کر کے اپنی بات دوسروں تک پہنچانی چاہیے یا نہیں؟ حاضرین محترم، 1,24,000 انبیاء اور رسول آئے، ہر ایک کی حیات طیبہ سے ایسی بے پناہ اگزامپلز ملتی ہیں کہ جہاں پر انہوں نے اپنی بات کو پہنچانے کے لیے اس زمانے کے مطابق نان مسلمز کے بنائے ہوئے ٹولز کو استعمال کر کے اپنی بات کو دوسروں تک پہنچایا۔ اب میں آپ کے سامنے وقت محدود ہونے کے باعث پہلا یہ نکتہ انبیاء کی اگزامپل کو چھوڑ کر میں صرف اور صرف تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ پر آنا چاہتا ہوں، اور آپ کے سامنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ سے چند ایک اگزامپلز رکھنا چاہتا ہوں کہ جن میں تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بات کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے ان ٹولز کو استعمال کیا جو مسلمانوں کے بنائے ہوئے نہیں تھے بلکہ نان مسلمز اور کفار و مشرکین کے بنائے ہوئے تھے۔ پہلی بات کو سمجھیے، سوشل میڈیا استعمال کرنا، مختلف چینلز کو استعمال کرنا۔ اچھا، ایک لمحے کے لیے رک کر مجھے اس بات پر ذرا
अपना वोट दे दें, आप सबकी तवज्जो भी मिल जाएगी। वोट दे दें इस बात पर कि क्या इस बात पर आप एग्री करते हैं कि आज सोशल मीडिया हमारी जिंदगी में इतना दाखिल हो चुका है कि अगर हमें एक लम्हा भी मुयस्सर आए तो हम उस लम्हे में भी कोई और काम नहीं करते, अपना मोबाइल खोलकर सोशल मीडिया एप्स को इस्तेमाल करते हैं। एग्री करते? जरा हाथ खड़ा करके मुझे बता दीजिए, एग्री करते? जब एक चीज हमारी जिंदगियों में इतनी ज्यादा दाखिल हो चुकी है तो फिर बतौर मुसलमान हमें इस बात को जानने की जरूरत है कि क्या इनको इस्तेमाल करना जायज है या नाजायज। आओ पहला नुक्ता हम जान रहे हैं। हाज़रीन मोहतरम, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने के लिए जदीद टूल्स को इस्तेमाल करना, जदीद टूल्स को क्रिएट करना, ये कोई आम काम नहीं है। ये आमिना के लाल मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। आओ पहली एग्जांपल दे रहा हूं। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को देखते हैं। आपकी उम्र मुबारक हो गई 40 साल। ऊंचा बोलिए, कितनी उम्र मुबारक हो गई? मैं मजमा के मुताबिक आपकी आवाज सुनना चाहता हूं। जरा बोलिए, कितने साल उम्र मुबारक हो गई? 40 साल ताजदारे कायनात की उम्र मुबारक हो गई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐलान फरमा दिया, ए मेरे महबूब, अगरचे नबूवत का ताज सबसे पहले मैंने आपके सर पे सजाया, लेकिन आप नबी आखिरुज़्ज़मा हैं, सबसे आखिर पर आप तशरीफ लाए हैं। 40 साल आपकी उम्र मुबारक हो गई है। वो नबूवत का ताज ए मेरे महबूब जो मैंने आपके सर पे सजाया था, जब अभी आदम पानी मट्टी और अभी बैनर रूह वल जसद, अभी रूह और जिस्म के दरमियान थे, मैंने उस जमाने में नबूवत का ताज ए मेरे महबूब तुम्हें पहना दिया था। अब 40 साल की उम्र मुबारक हो गई। अब ऐलान कर दीजिए, ताजदारे कायनात पर वही उतर गई। आका अलैहिस्सलाम ने अपनी बात और अपने महबूब खुदा की बात को लोगों तक पहुंचाना था, ज्यादा लोगों तक पहुंचाना था। उस जमाने का सोशल मीडिया, उस जमाने का फेसबुक, उस जमाने का ट्विटर, उस जमाने का यूट्यूब, उस जमाने का इंस्टा, वो कोहे सफा था जहां पर बड़ी तादाद में लोगों को इकट्ठा किया जाता और इकट्ठा करके वहां पर अपना पैगाम दूसरों तक पहुंचाया जाता। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलाने नबूवत की खातिर, अल्लाह की तौहीद का पैगाम पहुंचाने की खातिर, अल्लाह और उसके साथ अपनी रिसालत का पैगाम लोगों तक पहुंचाने की खातिर ताजदारे कायनात ने लोगों को कोहे सफा पे इकट्ठा किया और इकट्ठा करके लोगों को फरमाया, आओ मेरी बात सुनो, तुम जानते हो कि इस जुबान से कभी झूठ नहीं निकला, तुम मुझे हमेशा सादिक और अमीन समझते हो, आओ मैं तुम्हें आज एक खबर दे रहा हूं। क्या? फरमाया, जैसे मुझे सच्चा मानते हो, मेरे कहने पर आज ये बात भी मान लो कि जिन खुदाओं की पूजा तुम करते हो वो झूठे हैं, एक सच्चा खुदा वो है जिसे रब्बुल आलमीन कहा जाता है। ताजदारे कायनात ने, अब याद रख लीजिए, ये कोहे सफा, ये पॉइंट, ये जगह जहां पर लोगों को इकट्ठा करके ज्यादा तादाद में अपना पैगाम पहुंचाया जाता था, ये पॉइंट मुसलमानों का बनाया हुआ, बोलिए बोलिए, मुसलमानों का बनाया हुआ नहीं था। मुसलमान तो थे ही नहीं। ये पहले से तरीका चला रहा था, कुफार और मुशरिकीन का बनाया हुआ पॉइंट था। आका अलैहिस्सलाम ने अपना हिदायत का पैगाम दूसरों तक पहुंचाने के लिए उस टूल को इस्तेमाल किया और लोगों को तौहीद और रिसालत का पैगाम सुनाया। पहली बात, आगे बढ़ते हैं। फिर उस जमाने में
कुफार और मुशरिकीन का बनाया हुआ एक और मीडिया टूल था, जिस जगह पर जाकर ज्यादा तादाद में लोगों तक अपना पैगाम पहुंचाया जाता। आज हम सोशल मीडिया के जरिए भी, इसके इस्तेमाल के जरिए भी अपना पैगाम, अपनी बात, अपना नजरिया, अपनी थॉट्स लोगों तक पहुंचाते और बड़ी तादाद में पहुंचाते हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अगला टूल अपनी बात ज्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए जो इस्तेमाल किया वो था इकाज का मेला। ऊंचा बोलिए जरा, क्या नाम है? इकाज का मेला, जो वादी मक्का में लगता, इकाज जगह पे लगता। उस मेला में पूरे अरब से लोग आते और वो मेला भी मुसलमानों का ना था। लहो लब होता, शुअरा आते, दिगर नाजायज काम उस मेला में होते। ताजदार कायनात ने उस मेला की एक्टिविटी को नहीं देखा, बल्कि अपने सच्चे पैगाम को देखा। आका अलैहिस्सलाम उस मेला में तशरीफ ले जाते, वहां हजार लोग होते, सबको इकट्ठा करके फरमाते, लोगों जिन बुतों की पूजा तुम करते हो वो नाजायज है, सच्ची इबादत फकत उसकी है जिसकी शान है इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। हिदायत का पैगाम देते, तौहीद का पैगाम देते, रिसालत का पैगाम देते, और बड़ी तादाद में लोग दायरा इस्लाम में दाखिल होते जाते, क्योंकि आपकी जुबान पे कोई और नहीं बोलता था। इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, वही बोलते जिसकी वहां से वही उतरती चली जाती थी। हाज़रीन मोहतरम, दो बातें हो गई। तीसरी, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर कोहे सफा को इस्तेमाल करने के बाद, इकास के मेला को इस्तेमाल करने के बाद, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने मीडिया चैनल्स भी इंट्रोड्यूस करवाए। अपने मीडिया चैनल्स, और उन मीडिया चैनल्स का नाम क्या था? मीडिया चैनल्स का मतलब है इंफॉर्मेशन, नॉलेज, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने के टूल्स। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने मीडिया चैनल्स बनाए, और उनमें पहला तब बनाया जब मक्का से हिजरत करके मदीना दाखिल हुए। जब मदीना पहुंचे तो जाते साथ अपने हाथों से कभी मस्जिद कुबा को तामीर फरमाया, कहीं अपने हाथों से मस्जिद नबवी को तामीर फरमाया। ताजदार कायनात उस मस्जिद में, याद रख लें, सिर्फ नमाज रोजे का काम नहीं होता था, बल्कि खैर की बात वहां डील की जाती, शर की बात वहां डील की जाती, मईशत की बात वहां डील की जाती, मुआशरत की बात वहां डील की जाती, जिहाद और जंगों के मामलात वहां डील किए जाते, सरकारी वफूद आते, उनको वहां डील किया जाता। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हर एक मामले को डील करने की खातिर और हर एक तक अपनी इंफॉर्मेशन पहुंचाने की खातिर मस्जिद को बनाया, और उसके जरिए काल अल्लाह व काल रसूल का पैगाम दूसरों तक पहुंचाया। फिर अगला मीडिया चैनल, ताजदार कायनात। मैं बड़ी तेजी के साथ चल रहा हूं, ये मेरी इब्तदाई गुफ्तगू है, असल मौजू मेरा भी आगे आ रहा है, जिसमें आपकी तवज्जो और आपकी अटेंशन बहुत ज्यादा दरकार होगी। हाज़रीन मोहतरम, आइए अगला टूल जो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस्तेमाल फरमाया वो क्या? मैंने बताया दूसरों के बने हुए भी इस्तेमाल किए, अपना भी इंट्रोड्यूस करवाया, और जब अपना इंट्रोड्यूस करवाया तो क्या बनाई? मस्जिद कुबा और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब अगली सुनिए, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर यहां तक महदूद नहीं रहे, बल्कि एक कदम और आगे बढ़े, और अगला मीडिया चैनल अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने के लिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इज्तिमाआत को इंट्रोड्यूस करवाया। पहला इज्तिमा मस्जिद नबवी में जुमातुल मुबारक की सूरत में इंट्रोड्यूस करवाया, ईदैन की सूरत में इंट्रोड्यूस करवाया, और फिर ताजदार कायनात ने अपना पैगाम दूसरों तक पहुंचाने के लिए अपनी हयात तय्यबा के आखिरी सालों में वो दिन और मंजर भी दुनिया को दिखाया
کہ جب سنانے والا ایک آمنہ کا لال تھا اور سننے والے 1.25 لاکھ صحابہ کرام تھے، اور آپ فرما رہے تھے لوگوں میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر ان کے ساتھ جڑے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے۔ پہلے حصے میں فرمایا لوگوں میں قرآن اور سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگلے حصے میں فرمایا لوگوں میں قرآن اور اپنی اہل بیت چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک ان کے ساتھ جڑے رہو گے کبھی تم گمراہی کی طرف آ ہی نہیں سکتے ہیں۔ حاضرین محترم، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتماعات کو انٹروڈیوس کروایا۔ اس سے آگے بڑھتے ہیں، بڑی ایمان افروز آخری بات اس زمن میں کر رہا ہوں۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اگلا میڈیا چینل جو استعمال کیا، جب صلح حدیبیہ ہو گیا، صلح حدیبیہ ہو گیا تو صلح حدیبیہ ہو جانے کے بعد امن کا معاہدہ ہو گیا کہ اب اگلے 10 سالوں کے لیے جنگ نہیں ہوگی۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب عام لوگوں کو اپنا پیغام ان چینلز کے ذریعے پہنچا لیا تو آقا نے سوچا کہ میں کوئی کسی علاقے کے لیے نبی تو بن کر نہیں آیا، کسی خاص قوم اور قبیلے کے لیے نبی بن کر نہیں آیا، میں کسی خاص خطے کے لیے نبی اور رسول بن کر نہیں آیا، میں تو وہ نبی اور رسول ہوں جسے شان عطا کی گئی ہے، یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے لوگو میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بن کر آیا ہوں۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ ساری کائنات کے لیے، ساری مخلوقات کے لیے اللہ کا نبی اور رسول بن کر آئے ہیں، اس لیے جب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عوام کو ہدایت کا پیغام پہنچا دیا، توحید کا پیغام پہنچا دیا، رسالت کا پیغام پہنچا دیا، تو اس کے بعد آقا علیہ السلام نے فیصلہ فرمایا اب بادشاہان وقت کو خط لکھ کر اللہ کی توحید کا پیغام پہنچایا جائے۔ تاجدار کائنات نے خط لکھے۔ اب یہ پوائنٹ بڑی توجہ کے ساتھ سنیے گا، جتنے نوجوان بچے بزرگ بھائی آئے، میری مائیں بہنیں بیٹیاں آئیں، میں سب کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور یہ توجہ دلوانا چاہتا ہوں کہ تاجدار کائنات کتنے جدت پسند تھے۔ ہماری سوسائٹی میں کوئی نئی چیز آ جائے ہم فوری اس پر فتویٰ جڑتے اور اس کو حرام، خارج از اسلام اور خارج از زمان قرار دیتے ہیں۔ حاضرین محترم، ایسا نہیں ہے، تاجدار کائنات نے جدید ٹولز کو استعمال کیا اور استعمال کر کے اس کے ذریعے یہ نہ دیکھا کہ یہ چیز کن کی ہے، آپ نے فرمایا مجھے اس سے غرض نہیں کہ یہ جگہ چیز کن کی ہے، میرا دھیان ادھر نہیں جاتا، میرا دھیان سیدھا اپنے سچے خدا کے فرمان کی طرف جاتا ہے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ اب بادشاہوں کو توحید کا پیغام دینا ہے، رسالت کا پیغام دینا ہے، پیغام دینے کی خاطر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا؟ خط لکھے۔ اونچا بولیے، کیا لکھے؟ جتنا مجمع ہے اتنی آواز آنی چاہیے، کیا لکھے؟ خط لکھے۔ جب خط لکھ لیا، اب یہاں بڑی توجہ، اہل علم بیٹھے ہیں، اساتذہ بیٹھے ہیں، پڑھا لکھا مجمع ہے، اور میں حیران رہ گیا کہ جب آج مجھے پتا چلا کہ شکر گڑھ کا لٹریسی ریٹ 97-98% ہے۔ مبارکباد ہے ضلع شکر گڑھ والوں کے لیے، مبارکباد ہے میری ماؤں بہنوں بیٹیوں کے لیے، بزرگوں بچوں بھائیوں کے لیے جو اپنی نسلوں کو تعلیم کے زیور سے آشنا کر رہے ہیں۔ حاضرین محترم، میری یہ بات اہل علم کے لیے ہے، بڑی محبت کے ساتھ سنیے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھے، خط لکھ لیا۔ خط لکھ لینے کے بعد آپ نے اس کو فولڈ فرمایا اور فرما کے روانہ کرنے لگے۔ بخاری کے الفاظ ہیں، جب روانہ کرنے لگے ایک صحابی اٹھ کے کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہ اس وقت تک خط نہیں پڑھتا جب تک اس کے اوپر مہر لگی ہوئی نہ ہو، سٹیمپ لگی ہوئی نہ ہو۔
ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं फरमाया मेरे सहाबी ये मुशरिकों का तरीका, काफिरों का तरीका है, मैं उसको अडॉप्ट नहीं करता। फरमाया अच्छा, पैगाम पहुंचाने के लिए ये जदीद तरीका इस्तेमाल किया जाता है? जी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तेमाल किया जाता है। फरमाया जाओ अभी चांदी लेकर आओ। आका अलैहिस्सलाम ने उसी लम्हे चांदी मंगवाई, चांदी मंगवा के उसकी मोहर बनवाई, और मोहर पर पता क्या लिखा, मोहब्बत से सुनिएगा, मोहर बनवा के उसके ऊपर लिखवाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लिखवाया उस मोहर पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखवा कर उसको बतौर स्टैंप खत पे लगाया, और लगा के बादशाह ने वक्त को ताजदारे कायनात का वो खत जा रहा है। खत पहुंचा, बड़े बड़े बादशाहों तक पहुंचा, उनमें से वो खत नजाशी के पास भी पहुंचा। जैसे ही पहुंचा उसने वो खत पढ़ा, वक्त गुजरा, दिल पे ऐसा असर किया कि अपनी बादशाहत छोड़कर मोहम्मद मुस्तफा की गुलामी में आ गया था और दुनिया को पैगाम दे दिया, लोगों तख्ते सिकंदरी पर वो थूकते नहीं हैं, तख्ते सिकंदरी पर वो थूकते नहीं हैं, बिस्तर लगा हुआ है जिनका तेरी गदी में। बता दिया वो लज्जत और राहत बादशाहत में नहीं है, सरबराहाने ममलकत बनने में नहीं है, जो लज्जत और ईमान की ताजगी और बंदगी की रूह और उसका मजा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में है। दोस्तों, ताजदारे कायनात ने ये सारे टूल्स इस्तेमाल किए, फिर वो टूल्स भी इस्तेमाल किए कि जिन टूल्स में ये भी था कि अपना पैगाम पहुंचाने के लिए ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफूद भेजा करते। ताजदारे कायनात के पास वफूद आते, आप वफूद भेजते, आपके पास वफूद आते, हाजरीन मोहतरम वफूद आते, उनको भी ताजदारे कायनात अपना पैगाम पहुंचाते। और उन वफूद में से अहलियाने पाकिस्तान के लिए भी खुशखबरी की बात है कि एक वफद 7 अफराद का ऐसा भी था जो उस वक्त के पाकिस्तान, जिसको सिंध की सरजमीन कहा जाता है, सिंध की सरजमीन से आका अलैहिस्सलाम के विसाले मुबारक से 3 दिन कबल आका की बारगाह में एक वफद पहुंचता है, और वो वफद जाकर आका अलैहिस्सलाम की दस्ते मुबारक पर बैत करता है, इस्लाम लाता है। ताजदारे कायनात जिंदगी में कभी उससे मिले न थे, उस वफद से मिले न थे, कभी उनको देखा न था, कभी सिंधी जुबान न बोली थी, मगर जैसे ही वो वफद आया, आका अलैहिस्सलाम ने उनसे उनकी सिंधी जुबान में बात की और बात करके फरमाया, क्या आप सिंध से आए हैं? सिंधी जुबान क्यों? इसलिए कि ताजदारे कायनात कायनात में पाई जाने वाली तमाम मखलूकात की बोलियों को भी जानते थे। और इस रिवायत को कंजुल उम्माल में इमाम हिंदी लेकर आए और दिगर मुफस्सिरीन ने इस रिवायत को बयान किया। हाजरीन मोहतरम, मेरी पहला पॉइंट और पहली गुफ्तगू का पहला हिस्सा इख्तिताम पजीर हुआ और हमने ये जाना कि अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने के लिए दौरे हाजिर में जितने टूल्स हों उनको इस्तेमाल करना नाजायज नहीं बल्कि जायज है। और सिर्फ जायज ही नहीं, इन्नमल आमालु बिन्नियात, अगर आप अपनी नीयत दुरुस्त करके उन टूल्स का इस्तेमाल करते हैं और ये सोच कर इस्तेमाल करते हैं तो जदीद टूल्स को इस्तेमाल करना ये आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, तो फिर ये टूल्स इस्तेमाल करना हमारे लिए गुनाह नहीं, सिर्फ जायज नहीं बल्कि आमिना के लाल मोहम्मद मुस्तफा की सुन्नत हो जाएगी। दोस्तों, अब ये बात जब हमें पता चल गई कि ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कोहे सफा इस्तेमाल कर रहे हैं, कभी कांस के मेले इस्तेमाल कर रहे हैं,
کبھی مسجد منبر اور محراب بنا رہے ہیں، کبھی خط لکھ رہے ہیں، کبھی وفود بھیج رہے ہیں. ان سارے عوامل سے یہ بات تو پتہ چل گئی کہ جدید ٹولز کو استعمال کرنا جائز ہے. تو پھر کیا آج جس طریقے سے ہم سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں اور ان ٹولز کو استعمال کرتے ہیں، تو پھر یقیناً ان کو استعمال کرنے کے کچھ اصول اور ضوابط بھی ہوں گے. حاضرین محترم، توجہ چاہتا ہوں آپ کی. اس بات میں تو کوئی شک نہیں کہ یہ سوشل میڈیا ہماری زندگی میں اتنا داخل ہو گیا کہ آج سائنس یہ کہنے پر مجبور ہے کہ اگر ایک بندے کی ایوریج عمر 60 سال ہو، بولیے کتنے سال؟ ایوریج عمر 60 سال ہو تو 60 سالہ زندگی میں سے 10 سال وہ اپنے یوں سکرولنگ میں گزار رہا ہے، اور 24 گھنٹوں میں سے ایوریج 8 گھنٹے ہم سوشل میڈیا ایپس کو استعمال کر رہے ہیں. میں ایک سادہ اگزامپل دیتا ہوں. آپ نے ایسے مناظر کئی دیکھے ہوں گے کہ پیٹرول پمپ پہ بھی چلے جائیں اور پیٹرول ڈلوانے لگے تو جتنی دیر میں پیٹرول ڈالنے والا پیٹرول ڈالتا ہے اتنی بھی دیر ہم اس کے بغیر نہیں رہتے اور اپنی پاکٹ سے نکال کر اس کی سکرولنگ شروع کر دیتے. اب جب اس قدر ہماری زندگیوں میں یہ داخل ہو گیا کہ آج نوجوان نسل اپنے امی ابو کے پاس بیٹھنا بھی گوارا نہیں کرتی اور وہ ٹائم اس کے ساتھ سپینڈ کر رہی ہے. جب یہ چیز ہماری زندگیوں میں اتنی داخل ہو گئی کہ اگر والدین کے پاس بیٹھے ہوئے بھی ہوں تو بات ادھر ہو رہی ہوتی ہے، دھیان ادھر ہو رہا ہوتا ہے. کیا آپ ایگری کرتے ہیں میرے ساتھ ان باتوں میں؟ اتنا استعمال ہو گیا ہے یا نہیں ہو گیا؟ آخر تک ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں ہماری زندگیوں میں یہ داخل ہو گیا یا نہیں ہوا؟ بہت شکریہ آپ سب. حاضرین محترم، جب یہ اتنا داخل ہو گیا تو پھر یاد رکھ لیں، جیسے اچھا کام، اب یہ اگلی بات کی بنیاد بنا رہا ہوں، اس کو ذرا ذہن میں رکھے. اب میری اگلی بات آپ نے سننی ہے اور ہم ڈائریکٹ قرآن مجید کی آیات سے اور احادیث نبویہ سے اس بات کو جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو استعمال کرنا کیسا ہے. حاضرین محترم توجہ رکھیے گا. جب یہ ہماری زندگی میں اتنا داخل ہو گیا کہ ایک لمحہ بھی، اور 24 گھنٹوں میں سے 8 گھنٹے ہم اس کو ٹائم دے رہے ہیں، جب اتنا ہی ہماری زندگی میں داخل ہو گیا تو پھر سمجھ لیں کہ جیسے کوئی گناہ کا کام ہم اپنی فزیکل لائف میں کرتے ہیں، جیسے ہم ابھی بیٹھے، ہم میں سے ابھی کوئی روزہ توڑے تو بتائیے کیا اسے گناہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ہوگا. اگر ہم یہ اچھا کام کر رہے ہیں، علم سیکھ رہے ہیں اور ایسی مجلس میں بیٹھے ہیں جس مجلس پر اس وقت بھی رحمت کرنے والے فرشتوں کا سایہ ہے، جب ایسی مجلس میں بیٹھے اس کا مطلب ہم اچھا کام کر رہے ہیں. ارے جب فزیکل لائف میں ہم غلط کام کریں ہمیں گناہ ملتا ہے، اچھا کام کریں تو ہمیں، بولیے ہمیں ثواب ملتا ہے، اللہ کی رضا ملتی ہے، اللہ کے رسول کی رضا ملتی ہے. بالکل ایسے جب ہم فزیکل لائف سے نکل کر اسکرین پر آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے اب ہماری لائف فزیکل نہ رہی، اب ڈیجیٹل لائف ہو گئی. اور جب ہم اپنی اس ڈیجیٹل لائف میں آئے تو جیسے حرام کا ایک لقمہ کھانے سے فزیکلی گناہ ہوتا ہے، ویسے ہی اس پر ہم لائک کرتے، شیئر کرتے، کمنٹ کرتے، ہم کوئی ایموجی بھیجتے ہیں، ہم میمز بناتے، ہم کوئی ایکٹیویٹی اس کے اوپر کرتے ہیں تو اس کا بھی اچھے عمل کا ثواب ملتا ہے، برے عمل کا گناہ ملتا ہے. آؤ دیکھتے ہیں ذرا، اور ایگزامپلز کے ساتھ، ایگزامپلز میں آپ نے میرا ساتھ دینا ہے. آپ یوں سمجھ لیجئے
کہ ہم یہ تو کہتے ہیں کہ ان کے آنے سے ہماری نسلیں بگڑ گئیں، نوجوان نسل خراب ہو گئی، وہ والدین کے راستے پر نہ رہی، وہ ہدایت کے راستے پر نہ رہی، وہ دین کے راستے پر نہ رہی۔ دوستو، اس کے آنے سے ایسا کچھ نہیں ہوا، اصل معاملہ یہ ہوا کہ ہم نے یہ چیز تو ہاتھوں میں لے لی، اپنے بچوں کو بھی دے دی، مگر ہم نے اس کا استعمال نہیں سکھایا۔ اس کو پکڑ لینا، اس کو استعمال کر لینا گناہ نہیں ہے، اس کے استعمال سے نسلیں نہیں بگڑی، اس کے ایسے اور ایسے استعمال سے بگڑی ہیں۔ کیا پتہ ہونا چاہیے تھا، کیا معلومات ہونی چاہیے تھیں ہمارے پاس کہ ہم اس کو اس اصول و ضوابط کو اپناتے ہوئے، ان رولز اینڈ ریگولیشنز کو اپناتے ہوئے استعمال کرتے تو یہ کبھی بھی ہماری نسلوں کو بگاڑتا نہ، بلکہ کسی اللہ والے کی صحبت بھی اس سے لیتے تو یقیناً یہ کام ہماری نسلوں کو بگاڑنے کی بجائے سنوار جاتا۔ کیا ہونا چاہیے؟ آؤ پہلی بات، میں قرآن مجید کی مختلف مقامات سے آپ کے سامنے اس کو استعمال کرنے کے رولز عرض کرنے لگا ہوں، بڑی توجہ کے ساتھ سنیے۔ پہلی ذمہ داری، پہلا اصول کہ اس سوشل میڈیا کو استعمال کرنا ناجائز نہیں، جائز ہے، مگر کریں کیسے؟ قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے، پہلی آیت عرض کر رہا ہوں، فرمایا یا ایھا الذین آمنو۔ یاد رکھ لیں یہ جتنی آیتیں آئیں گی یہ یا ایھا الناس کی نہیں ہیں، بلکہ یا ایھا الذین آمنو کی ہیں۔ اے ایمان والو، اللہ رب العزت مسلمانوں سے خطاب کر رہا ہے، ایمان والوں سے خطاب کر رہا ہے، اور کیا فرما رہا؟ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے، کوئی میسج آئے، کوئی پوسٹ آئے، کوئی بات تمہارے تک پہنچے تو سنو، کیا کرو؟ فتبینوا، پہلے اس کی تحقیق کرو کہ یہ خبر سچی بھی ہے یا جھوٹی ہے۔ حاضرین محترم، ہم جب پریکٹیکل لائف میں ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں حد تک ہم اس اصول کو مد نظر رکھ لیتے ہیں، مگر جب سوشل میڈیا ایپس کو استعمال کیا جاتا اس کے استعمال میں ہم ان چیزوں کا دھیان نہیں رکھتے، اور جو پوسٹ ہمارے سامنے آئی بغیر تحقیق کے اس پر ہم لائک بھی کرتے ہیں، کمنٹ بھی کرتے ہیں، شیئر بھی کرتے ہیں۔ میں اگزامپل دیتا ہوں، آپ میں سے ہر ایک نے، یہ تو دنیاوی معاملات ہیں نا، یہاں تک کہ فرامین رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو آقا کے فرمان نہیں ہوتے مگر انہیں آقا کا فرمان بنا کے فیس بک پر اپلوڈ کر دیا جاتا ہے، اور ہم بغیر تحقیق کے اس کو آگے شیئر کر دیتے ہیں۔ جیسا کہ ایک بڑی معروف حدیث ہے جو حدیث نہیں ہے، کون سی؟ آپ میں سے ہر ایک نے، جب فیس بک، انسٹا اور سوشل میڈیا نہیں آیا تھا، یہ پاکستان میں پچھلے 20 سالوں سے تو میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ جب صرف ٹیکسٹ کا زمانہ تھا تو ٹیکسٹ میں وہ حدیث آتی تھی، اب وہی حدیث سوشل میڈیا پہ ہمیں نظر آتی ہے، اور منٹوں میں ہم اس کے اوپر کمنٹ، لائک، شیئر کرتے چلے جاتے ہیں۔ کون سی؟ میں پھر کہہ رہا ہوں، یہ حدیث نہیں ہے، مگر اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جس نے رمضان کے آنے کی سب سے پہلے خبر دی اس پر جنت واجب ہو گئی۔ اب یہ حدیث نہیں ہے، مگر یہ جب اپلوڈ کر دی جاتی ہے ہم اس کو ثواب سمجھ کر، اچھا عمل سمجھ کر دھڑا دھڑ شیئر کیے جا رہے ہیں، اور اب یہی والے جملے ربیع الاول کے بارے میں بھی آ گئے ہیں، یہی والے جملے رجب کے بارے میں بھی آ گئے ہیں، یہی والے جملے ذی الحجہ کے بارے میں بھی آ گئے ہیں۔ حاضرین محترم، یہ حدیث نہیں، یہ میں نے ایک اگزامپل دی، اگلی اگزامپل سنو۔ کسی بھی پوسٹ پر بڑا سارا لکھا ہوا ہوتا ہے، لعنت بھیج کر آگے شیئر کریں۔ بولے پڑھی ہیں ایسی خبریں یا نہیں پڑھی؟
ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں نا مجھے آپ کی تائید مل جائے گی. ایسی پڑی میری مائیں بہنیں بیٹیاں بتائیں. ماشاءاللہ بزرگ بچے نوجوان سلام ہے آپ سب کو. بڑا بلیک کلر میں موٹا سارا لکھا ہوتا ہے لعنت بھیج کر. اچھا اب اس کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے؟ اس کے اوپر لکھا ہوا ہوتا ہے, یہ میں اگزامپل دے رہا ہوں ساتھ ریلیٹ کر رہا ہوں, بڑی توجہ سے سنیے, بڑی اہم باتیں جو قرآن اور حدیث ہمیں سکھا رہے ہیں. ایکو تھوڑی کم کر. حاضرین محترم بڑی توجہ کے ساتھ سمجھیے. اب اگلا پوائنٹ میں نے بتایا بڑا سارا لکھا ہوتا ہے لعنت بھیج کر آگے شیئر کریں. اب وہ کیا بات ہے؟ اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے فلاں فیکٹری میں, فلاں ملک میں, فلاں جگہ پر قرآن مجید کو جلا دیا گیا, لہذا لعنت بھیج کر آگے شیئر کریں. اب ہم کیا کرتے؟ کوئی ایک اس ملک میں گیا نہیں ہوتا, ہم میں سے کوئی ایک بندہ اس فیکٹری اس جگہ پر گیا نہیں ہوتا, کسی نے اس کی تصدیق نہیں کی ہوتی, مگر بغیر تصدیق کے ثواب سمجھ کر ہم اس کو آگے شیئر کر رہے اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے نیک کام کر دیا, حالانکہ یہ جھوٹی خبر تھی. بولیے کیا یہ جھوٹی خبر تھی؟ اور اس جھوٹی خبر کے ذریعے ہمیں وہ بیسیکلی بنانے والے یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو یہ ہے تمہارے قرآن کا حال جس کو معاذ اللہ جلایا جا رہا ہے, اور ہم اس کو ثواب سمجھ کے آگے شیئر کر رہے ہیں. اور ایسی خبریں یہ سچ میں مبنی نہیں ہوتی, یہ جھوٹی خبریں. قرآن کہہ رہا ہے جب تمہارے پاس کوئی خبر پہنچے تو پہلے اس کی تحقیق کرو. یہ پہلی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کی بولیے کیا کریں؟ تحقیق کریں. اگلا اصول ذرا سمجھیے جو قرآن نے بیان کیا. اب اس پر آپ کے دل اور زبان میری تائید میں اور آگے بڑھ جائے گی. اگلا قرآن نے کیا فرمایا؟ فرمایا یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو, لا یسخر قوم, ایک قوم کے لوگ دوسری قوم کے لوگوں کا مذاق نہ اڑائیں, ایک قوم کی خواتین دوسری قوم کی خواتین کا مذاق نہ اڑائیں. ہو سکتا ہے کہ جن مردوں کا تم مذاق اڑا رہے ہو وہ اس کے ہاں بڑے پسندیدہ ہوں, اور جن عورتوں کا تم مذاق اڑا رہے ہو کیا خبر اس کے ہاں وہ بہت اعلیٰ ہو. مذاق نہ اڑاؤ. قرآن نے یہ اصول دیا اگر ہم فزیکل لائف میں کسی کا مذاق اڑاتے ہیں تو گناہ ہے, ایسے ڈیجیٹل لائف میں سوشل میڈیا پر ایپس پر جب ہم کسی کا مذاق اڑاتے ہیں اس پر بھی گناہ ہے. اور مجھے ایمانداری سے بتائیے آج بچے والدین کی میمز بناتے ہیں. کیا بناتے ہیں؟ میمز. میرے نوجوان بھائی, میرے نوجوان بہنیں, میری بہنیں بیٹیاں, میرے بھائی نوجوان توجہ سے سنیں, یہ میمز بنانا کیا ہے؟ والدین کی میمز, رشتہ داروں کی میمز. جب بڑی عید آتی ہے تو آپ سب میں سے ہر ایک نے وہ ویڈیو دیکھی ہوئی ہے, بڑی مشہور ہے, کہ جس میں مذاق اڑا کے یہ کہا جاتا ہے کہ اگر رشتہ داروں کی قربانی جائز ہوتی تو آگے وہ پنجابی کا جملہ بولتی ہے وہ ویڈیو میں, اگر رشتہ داروں کی ویڈیو رشتہ داروں کی قربانی جائز ہوتی تو میں سارے ورڈ دینے سے. یہ کیا سکھایا جا رہا ہے؟ اور ان میمز کو بنانے والے کوئی اور نہیں, اسی وطن عزیز کے بچے بچیاں ہیں. رشتہ داروں کا مذاق, والدین کا مذاق, اساتذہ کا مذاق. گورنمنٹ کالج, گریجویٹ کالج ضلع شکرگڑھ کی اس تحصیل میں بیٹھے ہوئے اساتذہ کرام گواہی دیں گے. میں بھی ایک ٹیچر ہوں, سارا دن پڑھاتا ہوں, میں جانتا ہوں کہ وہ جو کلاس کے اندر بات ہوئی ہوتی ہے, آپ جب گھر پہنچتے تو آپ کی تصویر کو بگاڑ کر مختلف قسم کی مذاق اڑانے والی میمز بنائی جاتی ہیں. اساتذہ کی بے حرمتی یہ نوجوان نسل کر رہی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انہیں پتہ نہیں کہ اس کا وبال کیا ہے.
میں ابھی آگے وبال کی طرف آنے والا ہوں. حاضرین محترم, والدین کی میمز, رشتہ داروں کی میمز, اساتذہ کی میمز, اور اگلا سنیے, یہ رمضان المبارک ہے نا, تو سحری اور افطاری کی میمز بن رہی ہیں. یعنی جو اللہ کے شاعر تھے, اللہ کی حدود تھی, یہاں تک کہ جو کھانا کھاتے ہیں ہم, کھانا, یہ کھانا اللہ کی نعمت ہے. ہمارے نوجوان بچے بچیاں اس کھانے کو مختلف باڈی پارٹس کی شیپس دے کر اس کی میمز بنا رہی ہیں. اور یہ میں کوئی ایسی بات نہیں کر رہا جو صرف میں نے دیکھی ہوئی اور آپ نے نہیں دیکھی ہوئی, یہ ساری آپ نے بھی دیکھی ہیں. مگر وجہ کیا ہے, ہم روک نہیں پا رہے اپنی نوجوان نسل کو. سلام پیش کرتے ہیں ہم تحریک منہاج القرآن کے قائدین کو, مرکزی نظامت دعوت کو, شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری کو, کہ جنہوں نے ہمیں رمضان المبارک میں یہ سوچنے پر مجبور کیا کہ دیکھو تمہاری زندگیوں میں اتنا داخل ہو گیا, اس کو استعمال کرنے کے بھی رولز جانو. فرمایا ایمان والو مذاق نہ اڑاؤ. میں آگے بڑھتا ہوں, مجھے بتائیے جب سے اے آئی ٹیکنالوجی آئی, میرے پاس وقت بہت کم رہ گیا مگر میں کم وقت پہ اپنی بات زیادہ آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. ابھی دوسرا پوائنٹ ہے, اے آئی ٹیکنالوجی آئی تو بتائیے کہ کیا اے آئی ٹیکنالوجی آ جانے کے بعد وطن عزیز پاکستان میں مرد تو کجا, کیا ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت بھی سلامت رہی؟ جس کو جس کے ساتھ چاہتے ہیں جوڑ دیتے ہیں, جس کی جیسی ویڈیو کریٹ کرنا چاہیں وہ کر لیتے ہیں, اور کر کر ہم سمجھتے ہیں بڑا مارکا مار دیا. بھائی شکر گڑھ میں بیٹھے ہوئے والدین یہ تعلیمات اپنے بچے بچیوں تک پہنچائیں کہ ان کا استعمال اللہ کے حکم کی عدولی ہے, جائز استعمال کرو. اے آئی ٹیکنالوجی سے گنبد خضرا بناؤ, کوئی ناجائز نہیں. مگر آپ کا کسی سیاسی جماعت کی سربراہ سے اختلاف ہے, آپ کا کسی پولیٹیکل پارٹی سے اختلاف ہے, آپ کا کسی پیر مذہبی اسکالر لیڈر سے اختلاف ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اے آئی ٹیکنالوجی کے ذریعے ماں بہنوں بیٹیوں کی عزت کو اچھالا جائے, بچوں کی عزت کو اچھالا جائے, ماں بہنوں بیٹیوں کی عزت رکھی جائے اور بے پردگی کو فروغ دیا جائے. یہ ہرگز جائز نہیں. بلکہ سنو سنن ابن ماجہ کی حدیث اور اپنا ایمان تازہ کرو. حدیث پاک ہے سنن ابن ماجہ, حدیث پاک نمبر 3932. آقا علیہ الصلوۃ والسلام خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں. طواف کرتے ہوئے آقا علیہ السلام نے خانہ کعبہ کو مخاطب ہو کے فرمایا, اے خانہ کعبہ, مانا کہ تیری بڑی عزت ہے, تیری بڑی حرمت ہے, تیرا بڑا مقام ہے, لیکن سن, میرے امتی مومن کی عزت اے کعبہ تم سے بھی زیادہ ہے. تاجدار کائنات اپنی امت کے مومن, اپنی امت کی مومناؤں کو حرمت اور عزت کا استعارہ فرما کر گئے, اور ہم سوشل میڈیا پر بیٹھ کر ان کی میمز بناتے, ہم سوشل میڈیا پر بیٹھ کر ان کا مذاق اڑاتے. جائز نہیں. اگلا سنیے, تاجدار کائنات نے اگلا اصول کیا دیا. وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے, توجہ کے ساتھ اگلا پوائنٹ فرمایا, ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا. اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں امانت والوں کے سپرد کرو. کیا مطلب؟ اللہ رب العزت فرمانا چاہ رہے ہیں, اللہ رب العزت پیغام دے رہے ہیں کہ میرے محبوب کا کلمہ پڑھنے والوں, کبھی زندگی میں امانت میں خیانت نہ کرنا. لیکن ہم امانت صرف اسی کو سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز پکڑا دی تو اس کو سنبھال کے رکھ لیا تو بس یہی امانت ہے. نہیں, آج کے جدید دور میں اگر کسی کے پیج پر کوئی ویڈیو اصل حالت میں اپلوڈ ہو جاتی ہے, اصل حالت میں اپلوڈ ہو جاتی ہے, تو یاد رکھنا وہ ویڈیو امانت ہے. اب اس کو وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر کے
अगर हम उसको एडिट करते और आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट स्याको सबाक हटाकर अपनी मर्जी का कॉन्टेक्ट निकाल कर हम उसको अपलोड करते हैं, तो इसका मतलब है हम अमानत में खयानत कर रहे हैं। हर एक सियासी लीडर, हर एक मजहबी लीडर, उसकी ऐसी वीडियोस आपको मिल जाएंगी। मैं आपको अपने शेख की एग्जांपल देता हूं। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी मुद्दज़िल्लाहुल आली, आपसे भी मोहब्बत करने वाले, मैं मोहब्बत ही कहूंगा, आपसे भी मोहब्बत करने वाले ये काम करते हैं। और क्या करते हैं? वीडियो ली, अपनी मर्जी के जुमले जोड़े और तमाशा खड़ा कर दिया। देखो, पाकिस्तान में तो ये कहा कि गुस्ताखे रसूल की सजा मौत है, और जब डेनमार्क में गए तो वहां जाके कहा कि ऐसा कुछ नहीं। अब ये क्या, हालांकि बात में आपको, वो वीडियो झूठ है, आप तक पहुंची हुई होगी, बड़ी वायरल है, मैं इसलिए उसी की एग्जांपल दी। अब होता क्या है, ऐसी वीडियो जब हम डाउनलोड करके एडिट करके उसको लोगों तक पहुंचाते हैं तो ये अमानत में खयानत। कुर्बान जाऊं, हम बड़े फख्र से कहते हैं शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इल्म का वो रसूख अता किया कि उम्र भर जो कहा इतनी तहकीक से कहा कि कभी भी अपनी कही हुई बात से आपको रजू नहीं करना पड़ा। जब कहा, जो कहा, सच कहा, जो यहां कहा वही बाहर कहा, जो बाहर कहा वही यहां कहा, कभी बात में रद्दो बदल नहीं आया। मगर यार लोगों ने, मोहब्बत करने वालों ने ऐसी वीडियोस बना दी और हर एक के बारे में बनाई। ये नाजायज है। और ताजदारे कायनात ने फरमाया ला ईमान लिमल्ला अमानत लहू, उस बंदे में ईमान ही दाखिल नहीं होता जो अमानत में खयानत करता है। और पाकिस्तान में ये खयानत करने वाले कोई आम नौजवान नहीं है, बड़े बड़े इदारे इस पे काम कर रहे हैं। पूरे पूरे स्टूडियो पाकिस्तान में इसी काम के लिए बने हुए कि वो वीडियोस को डाउनलोड करते, अपनी मर्जी का एडिट करते, एडिट करके लोगों तक फैला रहे। याद रख लें, जैसे हराम का एक लुकमा खाने से अल्लाह कयामत के दिन हमारे पेट को आग से भर देगा, ऐसे ही जब हम सोशल मीडिया की वीडियोस को डाउनलोड करके, एडिट करके उन वीडियोस को हम अपलोड करके पैसा कमाते हैं, तो ये भी हराम है, ये जायज नहीं। जैसे फिजिकल लाइफ में हराम कमा के खाने से पेट में आग जाएगी, ऐसे सोशल मीडिया के जरिए कमाना और हराम खाना, इससे भी पेट में आग जाएगी। आज खुदा खौफी खत्म हो गई। आगे बढ़ते हैं, फिर ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आखिरी 13 मिनट रह गए मेरे पास और अभी बड़ा मवाद बाकी है जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। ये बड़ी अहम बातें आखिर में कर रहा हूं, मजीद तवज्जो के साथ सुनिए और मैसेज लेकर जाइए। हमने अभी पढ़ा कि खबर को बगैर तहकीक के आगे नहीं पहुंचाना। हमने ये जाना कि कभी भी मालूमात में मजाक नहीं उड़ाना। हमने ये जाना कि कभी भी अमानत में खयानत नहीं करनी। चौथा पॉइंट सुनो, ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनन इब्ने माजा फरमाया, कोई बंदा अगर किसी नेक अमल की इब्तिदा करता है तो नेक अमल की इब्तिदा करने वाले को तो सवाब मिलेगा, जितने उस बात पर अमल करेंगे उनका सवाब भी उस शुरू करने वाले को अता किया जाएगा। जैसा कि इसका इनेकाद तहरीक मिनहाजुल कुरान के कायदीन ने किया। इनको मोटिवेट शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की जात ने किया। मैं आया, आप आए, पूरे पाकिस्तान में 400 मुकामात पर रोजाना दरसे कुरान हो रहे हैं। हाजरीन मोहतरम, अब वो सारे सवाब और अजर जहां क्यादतों को जा रहे हैं, वहीं सारा अजर शेखुल इस्लाम को भी जा रहा है।
और अगर कोई गुनाह का काम शुरू करता है, आका ने फरमाया, तो जैसे उसको मिलेगा उस पर अमल करने वालों का सारा गुनाह भी उसी के खाते में। हाजरीन मोहतरम, इसी हदीस पाक को अप्लाई करते हैं आप सोशल मीडिया पर। हम जब अपनी वॉल बनाते, हम जब अपना सोशल मीडिया का यूट्यूब का चैनल बनाते, हम स्नैपचैट बनाते, इंस्टा बनाते, जब हम इनको बनाते तो हम जरा अपनी अपनी फेसबुक को देखें कि मैंने ये क्यों बनाया। हाजरीन मोहतरम, अगर उस पर सच पर मबनी पोस्ट जा रही हैं, अगर उसके ऊपर काल अल्लाह व काल रसूल की बात जा रही है, तो आपको अपलोड करने का तो सवाब मिलेगा, जितना उसको पढ़कर अमल करेंगे उनका अजर भी अल्लाह आपके नामा अमाल में लिख देगा। और अगर उसके बरक्स करते हैं, उनका गुनाह और वबाल वो भी हमारे खाते में आएगा। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अगला हुक्म सुनिए। अब आखिरी दो सुनाने लगा हूं जो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। हम अपना एहतिसाब करें। हम आज की मजलिस में आए, हजार हा की तादाद में मेरी माएं, बहनें, बेटियां, बुजुर्ग, नौजवान, बच्चे मौजूद हैं। हर एक मां, बहन, बेटी को सलाम, हर एक बुजुर्ग बच्चे को सलाम कि इतनी मोहब्बत से ये सालाना बुनियादों पर शकरगढ़ का सितारा और तुर्रा इम्तियाज है कि ऐसा मंजर पूरे पाकिस्तान में दिखाई नहीं देता। ये आपको मुबारक है कि आप अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम सुनने के लिए जमा होते हैं। हाजरीन मोहतरम, मैं अर्ज करने लगा हूं, अगला जरा सुनिए। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कुरान मजीद में इरशाद फरमाया वला तनाबजू बिल अलकाब, दूसरों को बुरे नामों से न पुकारो। मुझे ईमानदारी से बताएं, कोई सियासी, मजहबी, दीनी, माशी, माशरती लीडर कोई महफूज है सोशल मीडिया पर जिसका बुरा नाम ना हो? कोई सियासतदान, खा वो मर्द है या औरत, मैं अब नाम नहीं लेना चाहता, मनसब नहीं और जायज नहीं, मैं सिर्फ आपको इतनी बात दे रहा हूं, आप खुद सोच लें। कोई एक बता दे जिसका नाम उल्टा बिगाड़ के ना लिया जाता। हर एक के उल्टे नाम, इसका वबाल क्या है, मैं वो वबाल अर्ज करना चाहता हूं। लेकिन इससे आगे जरा सुनिए, अल्लाह ने फिर क्या फरमाया वला तलमिजू अनफुसकुम, किसी के ऐब ना लगाओ, ऐब तलाश ना करो, किसी पर ऐब ना लगाओ। फिर अगला सुनिए, वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा, ऐब तलाश करने वालों के लिए हलाकत है। दोस्तों, नाम उल्टे बिगाड़ रहे हैं, ऐब तलाश कर रहे हैं। मेरे नौजवान भाइयों, ये जिनको बड़ा मारूफ नाम बोल रहा हूं, आप समझ जाएंगे, बड़ी तवज्जो के साथ सुनिए। वायरल वीडियोस, लीक वीडियोस, बड़ा मारूफ नाम। एक छोटी सी पोस्ट लगती है कि फुलां की वायरल वीडियो है, लिंक में आ जाए, मिल जाएगी। अब हम, ईमानदारी की बात है, 10 मिनट के लिए ये किसी पेज पर लग जाए, नौजवान धड़ाधड़ मिनटों में हजारों कमेंट्स करके वो वायरल वीडियो, वो लीक वीडियो हासिल करने पर लग जाते हैं। क्या कर रहे हैं हम? जब हम किसी की लीक वीडियो को हासिल करते हैं, मैं ज़मीर झंझोड़ना चाहता हूं, मैं सोचने पर मजबूर कर रहा हूं कि हमारे बच्चे बच्चियां कितना बड़ा वबाल खरीद रहे। ताजदारे कायनात क्या फरमा रहे? जब हम किसी की लीक वीडियो हासिल करते हैं, इसका मतलब है कि हम उसके ऐब तलाश कर रहे हैं, उसकी बुराई तलाश कर रहे हैं। और फिर वो सिर्फ तलाश नहीं होती, इस पर अब कारोबार हो रहा है। वो उधर कमेंट किया जाता है, फिर आगे वो कहते अच्छा कमेंट अब आ जाए इनबॉक्स में, वो इनबॉक्स में ले जाते, फिर वो कहते इतने पैसे दो, फिर हम आपको वीडियो देंगे। हाजरीन मोहतरम, इस लीक वीडियो पर कारोबार हो रहे, व्हाट्सएप के ग्रुप बन गए, फेसबुक के ग्रुप बन गए। किसी के ऐब तलाश करना ये कितना बड़ा गुनाह है। अब सुनो, अत-तरगीब व तरहीब,
मेरे नौजवान भाइयों, मेरी बहनों, मेरी माओ, मेरी बेटियों और मेरे बुजुर्ग नौजवान भाई सुने, आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो किसी के ऐब तलाश करता है, किसी की कमी कजी को तलाश करता है, ऐब तलाश करता है, ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत का दिन होगा, अल्लाह ऐब तलाश करने वालों को कयामत के दिन दे विल कम लाइक अ डॉग, उन्हें जानवरों की शक्ल में कयामत के दिन उठाया जाएगा। लाइक अ डॉग, उर्दू बोलना नहीं चाहता इसकी, फरमाया उसकी शक्ल में कयामत के दिन उसे उठाया जाएगा। हाजरीन मोहतरम, हम समझते हैं कि गुनाह सिर्फ प्रैक्टिकल लाइफ में है, नहीं। जब हम सोशल मीडिया पर आते हैं और हम बुरे अमाल बजा लाते हैं, किसी के ऐब तलाश करते, किसी का उल्टा नाम लेते, किसी पर झूठ लगाते, बहतान लगाते हैं, जैसे गुनाह इधर मिलेगा ऐसे गुनाह इधर मिलेगा। अपने आप को बचाना होगा। और आओ अब आखिरी बात अर्ज करके बात को खत्म कर रहा हूं। आखिरी 5 मिनट है, बड़ी तवज्जो रखिएगा, बात को खत्म कर रहा हूं। हाजरीन मोहतरम, ताजदारे कायनात के 2 फरमान सुनाना चाहता हूं। हाथ खड़ा करके एक दफा बता दे, सुना दूं? तवज्जो है मेरी तरफ? माशाअल्लाह, बड़ी मोहब्बत के साथ सुनिएगा। हाजरीन मोहतरम, तवज्जो रखिए, आका अलैहिस्सलाम ने फिर इरशाद फरमाया, अब ये सोशल मीडिया हमें किस तरह बर्बाद कर रहा है, इसका इस्तेमाल जायज है अगर इन उसूलों को मद्देनजर रख के किया जाए। और क्या आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़यामत का दिन आएगा, ऐसे लोग होंगे जिनके पास पहाड़ों के बराबर नेकियां होंगी, मगर अल्लाह उन्हें दोज़ख में डाल देगा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा क्यों? फरमाया इसलिए कि वो लोगों के सामने नमाजें पढ़ते, रोजा रखते, नेक अमाल बजा लाते, लोगों के सामने नेक बनते, जब तन्हाई में जाते तो उनकी तन्हाइयां पाक नहीं थी। आज इस सोशल मीडिया के इस्तेमाल ने हमारी तन्हाइयों को परागंदा किया, हमें अल्लाह का खौफ भुला दिया, हमें जन्नत की नेमतें भुला दी। वो हर जुमेरात जो जन्नत में अल्लाह का दीदार होगा, उस दीदार को भुला दिया। हम गाफिल हो गए, तन्हाइयां पाक न रही। हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बुखारी के अल्फाज है, आखिरी लाइन बुखारी के अल्फाज, खुशखबरी भी है और सोचने की बात भी है, जरा सुनिएगा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हदीस पाक है 6069 बुखारी की, आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हें मुबारक देता हूं। क्या सहाबा, मैं तुम्हें मुबारक देता हूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी उम्मत को बख्श दिया है। एक दफा तो बोले ना जरा, मेरी उम्मत को, ऊंचा बोलिए, मेरी उम्मत को। ताजदारे कायनात खुशखबरी सुना रहे हैं, ये पहला हिस्सा है हदीस का। अगला सुनिए, ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 6069 बुखारी की हदीस है। वक्त बहुत मुख्तसर था, मैंने कुरान मजीद के 23 मुकाम निकाले हैं, ऐसे 23 उसूल आका अलैहिस्सलाम की इलान नबूवत के बाद वाली 23 साल उम्र मुबारक की निस्बत से, मगर आपके सामने में 7-8 रक्स का वक्त कम था। हाज़रीन मोहतरम, ये सोशल मीडिया के उसूल ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी उम्मत को माफ कर दिया है, सिवाय उनके जो गुनाह करते हैं और करके आके फिर दूसरों को भी बताते हैं। आज कोई फिल्म देखने जाता है, कोई सॉन्ग सुनता है, कोई सिनेमा जाता है, कोई वीडियो देखता है, उसको फिर वो अपने पेजेस और अकाउंट्स पर अपलोड करता है कि मैं ये कर आया हूं। इसका मतलब है कि हम गुनाह करने के बाद अपना गुनाह फख्र के साथ दूसरों को बताते हैं। याद रख ले, आका ने फरमाया जो ऐसा करेगा उसे बख्शा नहीं जाएगा, जिससे हो जाए
और फिर उसको छुपा ले, फरमाया अल्लाह कयामत के दिन भी उसके ऐबों को माफ फरमा देगा। दोस्तों, ये वो उसूल है, ये वो मोहब्बत बड़े उसूल जो सोशल मीडिया को इस्तेमाल करने के लिए ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दिए। खुदा की इज्जत की कसम, हम में से कोई नौजवान, कोई मर्द औरत अगर अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स को झूठ से पाक करता है, बोहतान से पाक करता है, मीम से पाक करता है, इल्जाम से पाक करता है, फिस्को फुजूर से पाक करता है और अपने गुनाह करने के बाद अपने गुनाहों को छुपा लेता है, खुदा की कसम जब हम कब्र में जाएंगे और कब्र में हमसे सवाल होंगे, मा कुन्त तक़ूलु फी हक़्क़ि हाज़ा रजुल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम में से हर एक ने कब्र में जाना है। जब कब्र में जाएंगे तो आपको मालूम है पहली शाम कोई और मुखड़ा दिखाई नहीं देगा। हर एक मरने वाले की कब्र में आमिना का लाल मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ लाएंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तशरीफ लाएंगे और पूछा जाएगा, ए मरने वाले बता इस हस्ती के बारे में दुनिया में क्या कहता था। सलाम है शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी, आप फरमाते हैं लोगों, अगर हमारी जवानी पाकीज़ा गुजर गई, अगर हमारी तन्हाई पाकीज़ा गुजर गई, अगर हमने सोशल मीडिया को काल अल्लाह व काल रसूल के लिए रखा, हिदायत के लिए रखा, इनाम के लिए रखा, रहमत के लिए रखा, लोगों को गाइड करने के लिए रखा, तो बईद नहीं है कि जब फरिश्ते पूछे ए मरने वाले ये कौन है, आका फरमाएंगे इसके अमाल हर शाम को मेरी बारगाह में पेश होते थे। मैं जानता हूं कि ये अपनी दुनिया में बड़ा पाकीज़ा वक्त गुजार के आया है, हिदायत के साए में गुजार के आया, इसका सोशल मीडिया हमेशा पाक था। आका फरमाएंगे फरिश्तों आज इससे ना पूछो मैं कौन हूं, आज तुम्हें मैं बताता हूं कि ये कौन है। ये नेमत तब मुयस्सर आएगी जब हम अपनी प्रैक्टिकल लाइफ को भी पाक रखें और सोशल मीडिया की लाइफ को भी पाक रखें। यही पाकीज़गी का मैसेज आपको पिछले 3 दिन से कहीं अल्लामा अदनान वहीद कासमी साहब देते रहे, कहीं अल्लामा इकबाल अकबर साहब देते रहे। आज चंद बातें मैंने भी अपने बड़ों से सीख कर आप तक पहुंचाई। कल इंशाअल्लाह अजीज अल्लामा मोहम्मद सरफराज कादरी साहिब इजहार ख्याल फरमाएंगे और परसों शहजादा शेखुल इस्लाम, नूरे नजर शेखुल इस्लाम, अक्से शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन मोहियुद्दीन कादरी आप तशरीफ लाएंगे आखिरी नशिस्त में। मुबारकबाद है आपको, मुबारकबाद है कायदीन तहरीके मिनहाजुल कुरान शकरगढ़ को कि जिन्होंने मुझे बताया कि हम हर रोज कुर्सियों की एक बड़ी तादाद है जिसमें हम इजाफा करते चले जा रहे हैं और इस लम्हे भी उसकी तादाद हजारों में बदल चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। मुबारकबाद है आपको। मैं चाहता हूं कि कल आए, कल भी एक साथी और लाएं और जब परसों आए तो अल्लाह ने 2 हाथ दिए हैं। मैंने अर्ज किया अगर हिदायत के काम की इब्तिदा की जाए तो इब्तिदा करने वाले को भी उतना अजर मिलता है जितना उस पर अमल करेंगे। आप अकेले आएंगे एक का अजर मिलेगा, 2 हाथ हैं, एक को इस हाथ से पकड़ के ले आए, एक को इस हाथ से, और जहां जम्मे गफीर हो और आकर कोई और बात ना हो, वो बात सुनी जाए जो अपनी बात ही नहीं थी, उधर से आती जाती थी, आमिना का लाल उसे अपनी जुबान से बयान करता चला जाता था। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें सोशल मीडिया, और अगर कोई मजीद पढ़ना चाहे, बल्कि मैं यहां यह भी चाहूंगा कि अभी अपने सोशल मीडिया और फेसबुक निकालिए, अभी अपने यूट्यूब निकालिए, शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी आपके चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये आज की सबसे बड़ी कंपनी है, सोबत है। कंपनी मेक्स मैन डिफरेंट, कंपनी बंदे को बनाती और संवारती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें नेक बंदों की सोहबत में अपना वक्त गुजारने की तौफीक अता फरमाए। इसी सोशल मीडिया पर यह साहिबजादा डॉक्टर हसन मोहियुद्दीन कादरी आपकी पूरी किताब है, इसको पढ़िए।
اسی موضوع پر اور بے شمار باتیں رہنمائی کے لیے میسر آئیں گی. اللہ رب العزت ہم نے جو سنا سمجھا کہ ہم اپنے سوشل میڈیا کو اس طریقے سے استعمال کریں گے, اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.